बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। चौथे शब कदर यानी 27वें शब कदर की इबादत। 27वें शब कदर को 12 रकात नमाज 3 सलाम से पढ़ें। हर रकात में सूरह फ़ातिहा के बाद सूरह कद्र 1 मरतबा और सूरह इखलास 7 मरतबा पढ़ें। बाद सलाम 70 मरतबा इस्तिग़फ़ार पढ़ें। अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। मैं अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी चाहता हूँ जो मेरा रब है हर एक गुनाह से और उसकी तरफ रुजू करता हूँ। 2 रकात नफल नमाज पढ़ें। हर रकात में सूरह फ़ातिहा के बाद सूरह कद्र 3 मरतबा और सूरह इखलास 5 मरतबा पढ़ें। बाद सलाम सूरह इखलास 7 मरतबा पढ़ें। 4 रकात नमाज 2 सलाम से पढ़ें। हर रकात में सूरह फ़ातिहा के बाद सूरह तकासुर 1 बार और सूरह इखलास 3 मरतबा पढ़ें। कब्र के अज़ाब से छुटकारा होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर कल्ला सौफ़ तअलमून थुम्मा कल्ला सौफ़ तअलमून कल्ला लौ तअलमून इल्मल यक़ीन लतरवुन्नल जहीम थुम्मा लतरवुन्नहा ऐनल यक़ीन थुम्मा लतुस्अलुन्न यौमइज़िन अनिन नईम। लोगों, तुमको माल की बहुत सी तलब ने गाफिल कर दिया, यहाँ तक कि तुमने कब्र जा देखे। देखो तुम्हें अनकरीब मालूम हो जाएगा। फिर देखो तुम्हें अनकरीब मालूम हो जाएगा। देखो अगर तुम जानते यानी इल्मुल यकीन रखते तो गफलत ना करते। तुम ज़रूर दोज़ख को देखोगे, फिर उसको ऐसे देखोगे कि ऐनुल यकीन आ जाएगा। फिर उस रोज़ तुमसे शुक्र नेमत के बारे में पूछा जाएगा। 2 रकात नफल पढ़ें। हर रकात में सूरह फ़ातिहा के बाद सूरह इखलास 7 मरतबा पढ़ें। बाद सलाम 70 मरतबा इस्तिग़फ़ार पढ़ें। अस्तग़फ़िरुल्लाहल अज़ीम अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैह। मैं अज़मत वाले अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगता हूँ। अल्लाह जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, वो हमेशा हमेशा ज़िंदा रहने वाला, कायनात को तामने वाला है, उसकी तरफ रुजू करने वाला हूँ। फ़ायदा, इंशाअल्लाह मुसल्ले से ना उठोगे कि अल्लाह पाक आपके और आपके वालिदैन के तमाम गुनाह माफ़ फरमा देंगे और तवज्जो इल्लाह नसीब होगी। 2 रकात नफल पढ़ें। हर रकात में फ़ातिहा के बाद सूरह अलम नशरह 1 बार और सूरह इखलास 3 बार पढ़ें। सलाम के बाद 11 मरतबा सूरह कद्र पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलम नशरह लक सदरक व वदअना अन्क विज़रक अल्लज़ी अनक़ज़ ज़हरक व रफ़अना लक ज़िक्रक फ़इन्न मअल उस्रि युस्रा इन्न मअल उस्रि युस्रा फ़इज़ा फ़रग़त फ़ंसब व इला रब्बिक फ़रग़ब। 4 रकात नफल पढ़ें। हर रकात में बाद सूरह फ़ातिहा सूरह कद्र 3 मरतबा और सूरह इखलास 11 मरतबा पढ़ें और बाद सलाम सजदे में सर रख कर 11 मरतबा ये तस्बीह पढ़ें और उसके बाद जो दिल चाहे हाजत तलब करें। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। पाक है तू ए अल्लाह और तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं और नहीं कोई इबादत के लायक सिवाय अल्लाह के और अल्लाह सबसे बड़ा है। ख़ास वजीफ़ा 27वें शब। 27वें शब सूरह मुल्क 7 मरतबा पढ़ना बहुत अफजल है। 27वें शब को 7 हामीम 11 मरतबा पढ़ें। ये कब्र के अज़ाब और गुनाहों से बचाने के लिए बहुत अफजल है। 7 हामीम। हामीम तंज़ीलुल किताबि मिनल्लाहिल अज़ीज़िल अलीम। हामीम तंज़ीलुम मिनर रहमानिर रहीम। हामीम ऐन सीन क़ाफ। हामीम वल किताबिल मुबीन। हामीम वल किताबिल मुबीन इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकह इन्ना कुन्ना मुन्ज़िरीन।
حامیم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم حامیم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم۔ فائدہ نمبر 1، مذکور 7 حامیم قبر کے عذاب اور گناہوں سے بچانے کے لیے بہت افضل ہے۔ فائدہ نمبر 2، جو شخص مذکور 7 حامیم ہمیشہ پڑھا کرے گا اس پر دوزخ کے 7 دروازے بند ہو جائیں گے اور جنت کے 8 دروازے کھل جائیں گے۔ فائدہ نمبر 3، اچانک کسی مصیبت کے نازل ہو جانے پر ان 7 حامیم کو 3 مرتبہ پڑھ کر دعا کریں تو اللہ تعالیٰ اس پریشانی سے نجات عطا فرماتے ہیں انشاءاللہ۔ فائدہ نمبر 4، اگر آپ راستہ بھول جائیں یا کوئی بات بھول جائیں یا کسی پر غالب آنا مقصود ہو تو مذکور 7 حامیم کو بار بار پڑھیں، انشاءاللہ کامیابی ہوگی۔ فائدہ نمبر 4، 7 حامیم کی 7 صورتیں سورہ مومن، حامیم، سجدہ، شورى، زخرف، دخان، جاثیہ اور احقاف ترتیب پارہ نمبر 24، 25، 26 میں اکٹھے آئے ہیں۔ سبحان اللہ۔ 27ویں روزے کے وظائف: بعد نماز فجر دعائے نصرت 17 مرتبہ پڑھیں۔ رب انی مغلوب فانتصر، اے میرے رب بے شک میں کمزور ہوں بس میری مدد فرما۔ بعد نماز ظہر درود شریف 40 مرتبہ پڑھیں۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ بعد نماز عصر صدقہ دیجیے، نقد رقم، لباس یا کھانا وغیرہ۔ بعد نماز مغرب سورہ جمعہ کی آیت نمبر 4 40 مرتبہ پڑھیں۔ ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم۔ یہ اللہ کا فضل ہے، وہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے اور اللہ بڑا فضل والا ہے۔ بعد نماز عشاء صلاۃ التسبیح 4 رکعت نفل 1 مرتبہ پڑھیں۔ اس کے بعد 500 مرتبہ یہ استغفار پڑھیں: استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ جمعۃ الوداع: رمضان المبارک کے آخری جمعے کو بعد نماز جمعہ 2 رکعت نفل نماز پڑھیں۔ پہلے رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ زلزلہ 1 مرتبہ اور سورہ اخلاص 7 مرتبہ پڑھیں۔ دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ کافرون 3 مرتبہ پڑھیں۔ سلام کے بعد 10 مرتبہ یہ درود شریف پڑھیں: اللہم صل علی سیدنا محمد النبی الامی وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم۔ رمضان المبارک کے آخری جمعے کو بعد نماز جمعہ 2 رکعت نفل نماز پڑھیں۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ تکاثر 1 مرتبہ اور سورہ اخلاص 10 مرتبہ۔ دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد آیت الکرسی 3 مرتبہ اور سورہ اخلاص 7 مرتبہ پڑھیں۔ سلام کے بعد 10 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے۔ فائدہ: اس نماز کے بے شمار فائدے ہیں۔ اس کے پڑھنے والے کو باری تعالیٰ قیامت تک بے انتہا عبادت کا ثواب عطا فرمائیں گے انشاءاللہ۔